कहते हैं कुछ स्वाद नहीं मिश्री अंदर ते असां खंडा भी चख डिठियां इन्हां सारियां चीज़ां नालों गल्लां हुजूर दियां मिठियां। तो किसी ने और मोहब्बत से पढ़ा तो फिर उससे भी आगे गए। वो कहते हैं उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए हैं। तो ये जितना मिठा पाओगे फिर मिठा बढ़ता ही जाएगा। इसलिए तवज्जो सोना करके हैं जी, बात यहाँ ही रह जाती है, यहाँ जाती नहीं है। जाना चाहिए बात को यहाँ, हालां फासला भी कोई ज़्यादा नहीं है। छोटी उंगल इत्थे रखो तो वड्डी लो, एक गिठ बन गई। पता नहीं ज़माने गुजर गए, ये एक गिठ का फासला हमसे क्यों तय नहीं हुआ। कल भी इधर ही था, आज भी इधर ही था। जाना चाहिए बात को याद। देखना अल्लाह हजरत फरमा रहे हैं, मेरी तो बात ही नहीं है। आप कहते हैं दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा है। बात जानी चाहिए थी यहाँ तक, मैं तो अपनी बात कर ही नहीं रहा। दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। लेकिन क्योंकि हमारा रोज़ का काम है, ये सबक दोपहर को सुनाया, फिर एक सुनाया, फिर सुना रहा हूँ किबला पीर साहब की मौजूदगी में। एक सबक इसके बाद सुनाऊंगा। तो जहाँ तक मुझे को समझ आई है, हमें आदत है कानों का मज़ा लेने की, मज़ा लेते हैं और लेके चले जाते हैं। जो मुझे समझ आई है कि हमें कानों का मज़ा लेने की आदत। ये शेर मैंने पहली बार नहीं पढ़ा, लेकिन आज तक इस तरह नहीं हुआ। मैं उठ के जाने लगा तो किसी ने रोक लिया और उन्हें मैंने पूछा मिसबाई साहब दिल भी पढ़ता है? तो जो पढ़ता है तो किमें पढ़ता है? कोई पूछता, कभी किसी ने रोक के पूछा नहीं है। हाँ बाकी सारा कुछ ही पूछते हैं, घुमा के फिरा के। कोई कान अदरू फड़ लेगा, कोई अदरू फड़ लेगा, कोई अंज फड़ लेगा। गल एक ही है सारी। मिसबाई साहब को इस तरह का वजीफा दसो पैसे पैसे हो जाए कि मैं सारे कहना जी इंज का होंदा तो पहले माफी ना पढ़ लेंदा, तेनों जरूर दसना सी मैं। लेकिन बस हजरत 1400 साल गुजर गए, हम इसे आगे जा सके। इस मामले जितने मझां साढ़े नालों सियाणियां निकलियां। जितना हम 10 दिन में खाते हैं, भैंस एक दिन में सुबह इतनी बड़ी, वो पंजाबी में कुरली बोलते हैं, इन्नी वड्डी भर के। ये वाला मैंने छोटा हाथ किया है हजरत, ये नालों वड्डा। तो फिर सारा दिन कदी हजरत जी गोभी तो कदी दुआने के छिलके तो कदी ककड़ी दे, अल्लाह बरकत दे आपको, कदी खखड़ी दे छिलके, सारा दिन चलने ने। रात को फिर एडी वड्डी खुरली भर के पानी है तो फिर उन्हें रात को दुध देना है। मैं 3 अगस्त 1984, तकरीबन 41 साल पूरे होने वाले हैं, मैंने दुनिया घूम ली है हजरत। यूरोप, कैनेडा, अमरीका सब फिर चढ़े। पाकिस्तान का शायद को मल्ला गली, को शहर, को पिंड हो जिथे नहीं गया। किबला हजरत तशरीफ फरमाए, मैं बुजुर्गों का नौकर जी। कभी इस तरह नहीं हुआ कि मैं किसी पीर खाने या आस्थाने गया तो बाहर 10-15 भैंसें मिल गई। मैं पूछा भी मजो तुसी किथे? उन्हें कहा मिसबाई साहब साड़ी भी पूरी नहीं पैंदी, असी वजीफा पुछण आई हाँ। वो चले वो बगैर वजीफे तू खाण डई होने, इन्होंने वजीफा चाहिए। जिहड़ा वजीफा पूछना है वो पुछदा ही कोई नहीं है। सबसे ज़्यादा हक तो अल्लाह का है कि उसकी मोहब्बत के लिए कोई वजीफा पूछा जाए। सबसे ज़्यादा हक अल्लाह की ज़ात का है कि उसकी मोहब्बत के लिए कोई वजीफा पूछा जाए। सबसे ज़्यादा हक अल्लाह की ज़ात का है उसकी बंदगी के लिए कोई वजीफा पूछा। सबसे ज़्यादा हक अल्लाह की ज़ात का है कोई तहज्जुद के लिए वजीफा, कोई शब बेदारी के लिए वजीफा। सबसे ज़्यादा हक हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात वाला शान का, आपकी मोहब्बत के लिए कोई वजीफा पूछा जाए। लेकिन पूछदा कोई नहीं पूछता। फिर मुझे इकबाल याद आया। इकबाल ने 100 साल पहले कहा था, न वो इश्क में रही गर्मियाँ, न वो हुस्न में रही शौखियाँ, न वो गज़नबी में तड़प रही, न वो खुम है ज़ुल्फ़े अयाज़ में। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि हज़रत पूछो। पता नहीं आज भी कोई पूछे कि ना पूछे, लेकिन लिखा है हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि से सवाल हुआ था कि हज़रत दिल भी जिक्र करता है? फरमाया हाँ दिल भी जिक्र करता है। उसने फिर अर्ज़ की हुजूर दिल कैसे जिक्र कर सकता है? फरमाया क्यों, तुझे क्या मसला है दिल के जिक्र करने? अर्ज़ की हुजूर मसला नहीं समझ नहीं आती। गोश्त का एक लोथड़ा है, गोश्त का एक टुकड़ा है, ये कैसे जिक्र करेगा? फरमाया ज़ुबान भी तो गोश्त का टुकड़ा ही है ना। जो अल्लाह इसको तौफीक दे सकता है, तू बस थोड़ी सारी हिम्मत कर, वो तेरे दिल को भी दे देगा। क्योंकि दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गए। हजरत हम तो बात जुबान से दिल तक नहीं ला सके, लेकिन कुर्बान जाऊं ऐसे ऐसे शेर पुत्र भी हो गुजरे जिन्होंने लू लू में उसको बसा लिया। रब्बा मेरे हाल दा महरम तू है, रब्बा मेरे हाल दा महरम तू है, अंदर तू है, बाहर तू है, रूम रूम विच तू है,
کہے فقیر حسین نے مانا میرا سب کچھ تو ہے. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ وصال کا وقت تھا. جی قربان جاؤں جی ان کے وصال پہ بھی. اتنے تو سارے کا ہی وصال ہو رہے ہیں آج کل. میں جہاں رہتا ہوں میرے ارد گرد گاؤں ہی گاؤں ہیں، تو ویسے تو بڑے کم ایسے مواقع ہوتے ہیں کہ گھر پہ ہوں، لیکن اگر کبھی گھر ہوں تو پھر پہ اعلان سننا جی فلانے دا بھی وصال ہو گیا تو فلانے دا بھی. وہ وصال تو کسی کسی دا ہوندا ہے، اسی تے مرنا ہے. وصال تے عاشقاں دا ہوندا ہے. وصال وصل سے ہے، ملاقات حضرت اسی تے مرنا ہے حضرت صاحب. لیکن جملے سستے ہو گئے، لفظ سستے ہو گئے، جس کو جو مرضی بنا دو، جس کا جو مرضی کرا دو حضرت صاحب. وصال تو کسی کسی کا جی. وصال تو حضرت بلال کا تھا. تیاری ہے، کپڑے نوے ہیں، داڑھی مبارک میں تیل لگا ہے، خوشی چھپائے نہیں چھپ رہی ہے حضرت. لوگ آپس میں باتیں کر رہے ہیں بھائی کی آج حضرت بلال نے خوش قانون ہے، مفہوم ہے، منو ان بات نہیں ہے. سارے آئے موذن رسول کی آج فرمایا ساڑی موت دا دن نے. عرض کی حضور کوئی اپنی موت پہ بھی اتنا خوش ہوتا ہے؟ فرمایا تمہارے لیے موت ہے، میرے لیے تو پیغام وصل ہے. یہ تو سارے دا ہی وصال ہوندا ہے حضرت آج کل. تو بس سن لیتے ہیں ہم بھی، ٹھیک ہے جی مرضی ہے بھائی جو مرضی پہ کراؤ. لیکن وصال کسے کسے دا حضرت. وصال یہ نعمت تو کسی کسی کے لیے نا. جی تو اب تو مجھے یاد ہے میرے حضرت صاحب، بڑے حضرت صاحب اللہ السلام، آپ کی قبر مبارک پہ، آپ کے مزار مبارک پہ لاکھوں رحمتوں کا نزول کرے. وہ کلام ہی یہ والا سننا ہے. اب تو بے ذوق سنن والے تھے، بے ذوق پڑھن والے نہیں ہوا. کل بھی ادھر ہی تھا، آج بھی ادھر ہی تھا. جانا چاہیے بات کو یاد. دکھنا اللہ حضرت فرما رہے ہیں، میری تو بات ہی نہیں ہے. آپ کہتے ہیں دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا ہے. بات جانی چاہیے تھی یہاں تک، میں تو اپنی بات کر ہی نہیں رہا. دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا ہے. لیکن کیونکہ ہمارا روز کا کام ہے، یہ سبق دوپہر کو سنایا، پھر ایک سنایا، پھر سنا رہا ہوں قبلہ پیر صاحب کی موجودگی میں. ایک سبق اس کے بعد سناؤں گا. تو جہاں تک مجھے کو سمجھ آئی ہے، ہمیں عادت ہے کانوں کا مزہ لینے کی. مزہ لیتے ہیں اور لے کے چلے جاتے ہیں. جو مجھے سمجھ آئی ہے کہ ہمیں کانوں کا مزہ لینے کی عادت. یہ شعر میں نے پہلی بار نہیں پڑھا، لیکن آج تک اس طرح نہیں ہوا. میں اٹھ کے جانے لگا تو کسی نے روک لیا اور انہوں نے مجھے پوچھا مصباحی صاحب دل بھی پڑھتا ہے؟ تو جو پڑھتا ہے تو کیوں پڑھتا ہے؟ کوئی پوچھتا، کبھی کسی نے روک کے پوچھا نہیں. ہاں باقی سارا کچھ ہی پوچھتے ہیں، گھما کے پھرا کے. کوئی کان ادرو پڑھ لے گا، کوئی ادرو پڑھ لے گا، کوئی انج پڑھ لے گا. گل ایک ہی ہے ساری. مصباحی صاحب کو اس طرح کا وظیفہ دسو پیسے پیسے ہو جان. کہ میں سارے نو کہنا جی انج دا ہوندا تو پہلے میں آپ ہی نہ پڑھ لینا، تینوں ضرور دسنا سی میں. لیکن بس حضرت 1400 سال گزر گئے، ہم اس سے آگے جا سکے. اس معاملے جتے مجھاں ساڑھے نالوں سیاڑیاں نکلیاں. جتنا ہم 10 دن میں کھاتے ہیں، بھینس ایک دن میں صبح اتنی بڑی، وہ پنجابی میں کرلی بولتے ہیں، اینی وڈی بھر کے. یہ والا میں نے چھوٹا ہاتھ کیا ہے حضرت، یہ نالوں وڈا. تو پھر سارا دن کدی حضرت جی گوبھی تے کدی دوہانے دے چھلکے تے کدی ککڑی دے، اللہ برکت دے آپ کو، کدی ککڑی دے چھلکے سارا دن چلنے نے. رات نو پھر ایڈی وڈی کھرلی بھر کے پانی ہے تو پھر انہیں رات نو دودھ دینا ہے. میں 3 اگست 1984، تقریباً 41 سال پورے ہونے والے ہیں. میں نے دنیا گھوم لی ہے حضرت، یورپ، کینیڈا، امریکہ سب پھر چڑھے. پاکستان دا شاید کو محلہ گلی کو شہر کو پنڈ ہوئے جتنے نہیں گیا. قبلہ حضرت تشریف فرمایا، میں بزرگاں دا نوکر جی. کبھی اس طرح نہیں ہوا کہ میں کسی پیر خانے یا آستانے گیا تو باہر 10-15 بھینسیں مل گئیں. میں پوچھا بھی مجھے تسی کتنے؟ انہوں نے کہا مصباحی صاحب ساڑی بھی پوری نہیں پہن ڈی، اسی وظیفہ پوچھنا آئی ہیں. وہ چلے وہ بغیر وظیفے تو کان ڈائیں انہیں، انہوں نے وظیفہ چاہیے حضرت. جڑا وظیفہ پوچھنا ہے وہ پوچھتا ہی کوئی نہیں. سب سے زیادہ حق تو اللہ کا ہے کہ اس کی محبت کے لیے کوئی وظیفہ پوچھا جائے. سب سے زیادہ حق اللہ کی ذات کا ہے کہ اس کی محبت کے لیے کوئی وظیفہ پوچھا جائے. سب سے زیادہ حق اللہ کی ذات کا ہے اس کی بندگی کے لیے کوئی وظیفہ پوچھا. سب سے زیادہ حق اللہ کی ذات کا ہے کوئی تہجد کے لیے وظیفہ، کوئی شب بیداری کے لیے وظیفہ. سب سے زیادہ حق حضور نبی علیہ السلام کی ذات والا شان کا، آپ کی محبت کے لیے کوئی وظیفہ پوچھا جائے. لیکن پوچھتا کوئی نہیں پوچھتا. پھر مجھے اقبال یاد آیا. اقبال نے 100 سال پہلے کہا تھا، نہ وہ عشق میں رہیں گرمیاں، نہ وہ حسن میں رہیں شوخیاں، نہ وہ غزنبی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں. اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ حضرت پوچھو. پتہ نہیں آج بھی کوئی پوچھے کہ نہ پوچھے، لیکن لکھا ہے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے سوال ہوا تھا کہ حضرت
दिल भी जिक्र करता है? फरमाया हाँ दिल भी जिक्र करता है। उसने फिर अर्ज की हुजूर दिल कैसे जिक्र कर सकता है? फरमाया क्यों, तुझे क्या मसला है दिल के जिक्र करने? अर्ज की हुजूर मसला नहीं समझ नहीं आती, गोश्त का एक लोथड़ा है, गोश्त का एक टुकड़ा है, ये कैसे जिक्र करेगा? फरमाया जुबान भी तो गोश्त का टुकड़ा ही है ना, जो अल्लाह इसको तौफीक दे सकता है तू बस थोड़ी सारी हिम्मत कर, वो तेरे दिल को भी दे देगा है? क्योंकि दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गए। हजरत हम तो बात जुबान से दिल तक नहीं ला सके, लेकिन कुर्बान जाऊं ऐसे ऐसे शेर पुत्र भी हो गुजरे जिन्होंने लू लू में उसको बसा लिया। रब्बा मेरे हाल दा महरम तू है, रब्बा मेरे हाल दा महरम तू है, अंदर तू है बाहर तू है, रूम रूम विच तू है, कहे फकीर हुसैन ने माना मेरा सब कुछ तू है। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह विसाल का वक्त था, जी कुर्बान जाऊं जी उनके विसाल पे भी, इतने तो सारे का ही विसाल हो रहा है अजकल। मैं जहाँ रहता हूँ मेरे इर्द गिर्द गाँव ही गाँव हैं, तो वैसे तो बड़े कम ऐसे मौके होते हैं कि घर पे हूँ, लेकिन अगर कभी घर हूँ तो फिर पे ऐलान सुनना जी फलाने का भी विसाल हो गया, तो फलाने का भी, वो विसाल तो किसी किसी का होंगे, असी तो मरना है, विसाल तो आशका का होंगे, विसाल वसल से है, मुलाकात असी तो मरना है हजरत साहब। लेकिन जुमले सस्ते हो गए, लफ्ज़ सस्ते हो गए, जिसको जो मर्जी बना दो, जिसका जो मर्जी करा दो। विसाल तो किसी किसी का जी, विसाल तो हजरत बिलाल का था, तैयारी है, कपड़े नवे हैं, दाढ़ी मुबारक में तेल लगा है, खुशी छुपाए नहीं छुप रही है हजरत, लोग आपस में बातें कर रहे हैं, भाई की आज हजरत बिलाल है, खुश कानून है, मफहूम है, मिनो अन बात नहीं है, सारे आए मौदन रसूल की आज, फरमाया साड़ी मौत का दिन नहीं। अर्ज की हुजूर कोई अपनी मौत पे भी इतना खुश होता है? फरमाया तुम्हारे लिए मौत है, मेरे लिए तो पैगाम वसल है। ये तो सारे का ही विसाल होंगे हजरत अजकल, तो बस सुन लेते हैं हम भी, ठीक है जी मर्जी है भाई, जो मर्जी पे कराओ, लेकिन विसाल किसे किसे दा हजरत, विसाल ये नेमत तो किसी किसी के लिए ना। हाँ जी, तो अब तो मुझे याद है मेरे हजरत साहब, बड़े हजरत साहब अल्लाह सलाम आपकी कब्र मुबारक पे, आपके मज़ार मुबारक पे लाखों रहमतों का नुज़ूल करे, वो कलाम ही ये वाला सुनना है। अब तो बेज़ौक़ सुनन वाले थे, बेज़ौक़ पढ़न वाले, हज़रत ने कलाम ही ये सुनना है। मेरी तो खैर आवाज़ भी फटी हुई है, लेकिन मैं फिर भी हज़रत की याद में और फिर पूरा मज़ा लेना है। बाबा सानू कलाम सुना केड़ा, वो लम्हा लम्हा शुमार करते हैं, फिर पढ़न वाले ने हजरत साहब पढ़ना, तो हजरत ने सुनन का भी मज़ा लेना, तो जड़ा ना सुनाने वाले ने भी पूरा मज़ा देना देता है। वो फिर वो कलाम पढ़ना,